अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे और मैं हूं आपका मेज़बान इमरान ज़मान। नाज़रीन, कुछ दिनों से जो इलाका गिलियात है वहां पर एक अफरा तफरी का जो आलम है वो था, जिसमें मुख्तलिफ सोशल मीडिया पे कुछ फुटेजेस, कुछ वीडियोस के साथ ये बताया गया कि एक तेंदुआ जो है वो इस इलाका में घूम रहा है और लोगों के काफ़ी सारे नुकसानात कर रहा है। जो बात को मद्देनज़र रखते हुए वाइल्ड लाइफ की तरफ से एक ऑपरेशन जो है वो कल किया गया, जिसमें बाहिफाजत जो चीते को जो है वो उन्होंने पकड़ लिया। और उसमें जो है महकमा वाइल्ड लाइफ का एक एहलकार जो है वो बहुत शदीद ज़ख्मी हुआ, जिसके सर में काफ़ी सारे जो हैं स्टिचेस भी आए हैं। मेरे साथ नवाज साहब मौजूद हैं, इनसे जानते हैं कि ये सारा मामला क्या है। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम, बहुत कैसे सर शुक्रिया। आप? शुक्र ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह। क्या कहेंगे सर इस बारे में? ये जी बिल्कुल, आपने सही फरमाया कि 2-3 दिन पहले हमें एक मालूमात मिली कि गलियात में किसी जंगली जानवर ने 3 बंदों को ज़ख्मी कर दिया। उस मालूमात के फ़ौरन बाद हमने अपनी टीमें गलियात की तरफ रवाना कर दी। वहाँ पे हमने कैमरा ट्रैप भी लगाए ताकि सर्टन हो सके कि कौन सा जंगली जानवर है जिसकी वजह से ये मसला बना है। तो बाद लोग कह रहे थे कि आना है, कोई कह रहा था लगड़ बगड़ है, कोई कह रहा था वाइल्ड बोर है, कोई चीते से इसको लिंक कर रहा था। तो कल सुबह सवेरे हमें एक उसी गांव जहाँ पे बंदे जख्मी हो उसके से बिल्कुल एडजस्टेड गांव से मालूमात मिली कि यहाँ पे लेपर्ड रूमिंग कर रहा है और फ्रीली रूमिंग कर रहा है। तो हमारी टीम एक वहाँ पे मौजूद थी और एक एबटाबाद से हमने भेजी। उन्होंने फ़ौरन जाके उसका घेराव किया, उसको ट्रैंकुलाइज करके बाकायदा उसको ट्रैप कर लिया। इस ट्रैपिंग के दौरान चूंकि लेपर्ड अडल्ट था, 1 साल से ज्यादा उम्र का लेपर्ड है, आप देख चुके हैं, बिल्कुल। तो उसने हमारे एक बंदे को भी जख्मी कर दिया। वो बंदा हमारा शदीद जख्मी है, तकरीबन 20 से 25 टांके स्टिचेस उसको लगे हैं। तो ये असर्टन नहीं हो सका है कि इस लेपर्ड ने उसको जख्मी किया है या वाइल्ड बोर ने जख्मी किया है। जो जख्मों की नोयत है, बंदे जो जख्मी हुए हैं गलियात में वो वाइल्ड बोर के लग रहे हैं, क्योंकि एक रिपोर्टेड इशू है गलियात में कि चंद लोगों ने समुंदर कट्ठा के मकाम पे एक वाइल्ड बोर पे फायरिंग की है। वो वाइल्ड बोर वहां पे जख्मी हुआ है। आगे जाके एक बंदे ने उस पे कलाड़ी का हमला किया है, तो उस कलाड़ी के हमले से भी उसको कोई फर्क नहीं पड़ा है। तो वाइल्ड बोर की बिहेवियर में ये चीज शामिल है। तो अगर अपने जुड़ से अलग हो जाए या उसको जख्मी कर दिया जाए तो वो बहुत ज्यादा खतरनाक साबित हो जाता है। तो फिर उसको कवर करना फिर इंसानी बस में नहीं है। तो लोग जो चीजें हमारे साथ मुंसलिक कर रहे हैं ये आगे जाके हम बात करेंगे, लेकिन वाइल्ड बोर को खुद दावत दी गई कि आप हमारे ऊपर हमला करें। आपको पता है कि वाइल्ड बोर जो है वो गलियात की स्पीशीज नहीं है। जो लोग ये कह रहे हैं कि वाइल्ड लाइफ डिपार्टमेंट ने वाइल्ड बोर को गलियात में छोड़ा, ये बिल्कुल हकायक के बरखिलाफ है। आज हमने प्रेस रिलीज भी जारी कर दी है। वाइल्ड बोर किसी फैक्ट्री से नहीं मिलता है कि हम वहां से पकड़ते हैं और उधर जाके रिलीज करते हैं। नवाज भाई, जो बंदा जख्मी हुआ है, जो वाइट बोर्ड के उसके जो उससे जख्मी हुआ है, उसके बारे में आप क्या कहेंगे? जो बंदा जख्मी हुआ है हमें बहुत दिली हमदर्दी है, अफसोस है कि उसको जख्मी नहीं होना चाहिए था, लेकिन ये एक कुदरती हादसा है। उस कुदरती हादसे के नतीजे में वो ज़ख्मी हो गया है। मैं उसकी तीमारदारी के लिए, बीमार परसी के लिए ख़ुद अस्पताल में गया, मेरे पास सारा स्टाफ गया और उसके साथ जो भी हमारे रूल्स में उसकी कंपनसेशन है वो कंपनसेशन का केस भी मूव किया जाएगा और जो भी हमें हेल्प हो सकी तो जितने भी 3 जख्मी और 3 को कंपनसेशन के केसेस भी हम फॉरवर्ड कर रहे हैं, स्ट्रांगली फॉरवर्ड करेंगे और दिली हमदर्दी का भी इजहार है। क्योंकि मैं कोई इंसान हूँ, बिल्कुल ऐसे तो एक कुदरती हादसा हुआ तो उसके नतीजे में हमारी हमदर्दियाँ उसके साथ है। ये भी थी कि कल एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी हुई है, उसमें ये कहा गया कि जी जो जंगल का एरिया है जहाँ ये चीते और ये चीज़ें रहती हैं, इसको एक बाड़ लगा के बंद कर दिया जाए। क्या ये मुमकिन है? इस बात को हो सकता इस तरह है कि बात चीजें पॉसिबल भी हैं और टेक्निकली पॉसिबल नहीं भी है ना। अगर हम एक हैबिटेट को बिल्कुल बंद कर देते हैं, अगर वहां पे स्पीशीज की ब्रीडिंग होती है तो उसको उसके अंदर कन्फाइन कर देना ये भी टेक्निकली लॉजिकली ठीक नहीं है। इससे पहले जो हम हैबिटेट फ्रेगमेंटेशन हो चुकी है, आपने देखा कि पाकिस्तान में मोटरवेज के जाल बिछ चुके हैं। मोटरवे के जाल बिछ के उसके इर्द गिर्द जाल लगा दिए गए हैं, तो एक जगह से स्पीशीज
دوسری جگہ پہ فریلی موومنٹ نہیں کر سکی ہے. دنیا میں اگر آپ دیکھیں تو دنیا میں کوریڈور ڈیولپ کر دیے جاتے ہیں. جب اس طرح کے موٹر وے بنتے ہیں یا سڑکیں بنتی ہیں, روڈز بنتے ہیں, تو اس میں وائلڈ لائف کے کوریڈور بنتے ہیں. تو یہاں پاکستان میں بہت سی جگہوں پہ جو ہیبیٹیٹ فریگمنٹیشن ہوئی ہے, یہ بھی ایک بہت بڑی وجوہات میں سے ایک وجوہات ہے. دوسرا جو ہماری, خاص کر میں وائلڈ بور کی طرف دوبارہ آ جاؤں گا, کہ یہ ایک آج کل کور ایشو بنا ہوا ہے اسلام آباد میں, ہری پور میں, اور جتنے بھی ہمارے جو ملکہ سٹیز ہیں ابتباد کی, تو یہاں پہ سوسائٹیز ڈیولپ ہو چکی ہیں, اور ان علاقوں میں وائلڈ بور کا بڑا کنڈیوسیو انوائرمنٹ تھا اور وائلڈ بور پایا جاتا تھا. تو وہاں پہ اس کی ہیبیٹیٹ یا مسکن کو ختم کر دیا گیا, اور ہم نے اس کو ایک راستہ بھی دے دیا ہزارہ موٹر وے کی شکل میں, مری ایکسپریس وے کی شکل میں. وہ اس راستے کو فالو کرتا ہوا ابتباد میں بھی پہنچایا ہے اور گلیاد میں بھی پہنچایا ہے. اور اس کی ہیبیٹیٹ فرگمنٹیشن اتنی ہو چکی ہے کہ آپ پوری موٹر وے میں بھی دیکھیں, کسی جگہ پہ بھی کوئی بھی کوریڈور نہیں ہے کہ ایک جگہ اس کی اسپیشیز دوسری جگہ پہ جا سکے. اور اس کی ہیبیٹیٹ کو آپ نے بالکل سکویز بھی کر دیا ہے, کنفائن کر دیا ہے. تو اسپیشیز نے موومنٹ کرنا ہے اپنی خوراک کے لیے, ایک جگہ سے دوسری جگہ پہ جانا ہے, اس کی بریڈنگ ہو کے اس کی آبادی میں اضافہ ہونا ہے. یہ بہت سی یہ جو جتنی بھی انتھروپوجینک ایکٹیویٹیز ہیں یا انسان کی پیدا کر دی, ان وجوہات کی بنا پہ جو وائلڈ بور ہے وہ شہر سے گلیاد میں گیا ہے, جبکہ گلیاد وائلڈ بور کی ہیبیٹیٹ نہیں ہے. دوسرا یہ ہے کہ چیتا, اس چیتے کے کوئی وار وہاں پہ ہوئے ہیں, اس بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ جہاں سے چیتا رپورٹ ہوا وہاں پہ اس کے جو لائف سٹاک ڈیمیجز رپورٹڈ ہیں, وہاں پہ اس نے بکری شکریوں کو تو مارا ہے, لیکن ہیومن انجری لیپرڈ سے کوئی بھی وہاں اس گاؤں میں کوئی رپورٹ نہیں ہوئی ہے. صرف آپ کا جو اہلکار ہے وہی وہ جو اس ایکسرسائز کے دوران زخمی ہوا ہے. پھر ان میں اس پریس کانفرنس میں یہ بات کرنی تھی کہ جو یہ سور ہیں ان کو آپ مار سکتے ہیں, ان کا شکار کر سکتے ہیں, اس بارے میں کیا کہتے ہیں؟ اس طرح ہے کہ ہمارا ایکٹ وائلڈ لائف اینڈ بایو ڈائیورسٹی ایکٹ جس کو امپلیمنٹ کر رہے ہیں یا انفورس کر رہے ہیں, اس میں باقاعدہ ورمن سپیشیز کو مارنے کی اجازت ہے. ٹھیک ہے, تو وائلڈ بور ورمن سپیشیز میں کنسیڈر کیا جاتا ہے, تو اس کو آپ مار سکتے ہیں, یہ پروٹیکٹڈ جانوروں نہیں ہے. ٹھیک ہے, اور اس کے مارنے کے لیے ہم نے بھی بہت سی ایکسرسائز کی ہیں. آج بھی ایکسرسائز ہم نے انٹروڈیوس کروائی ہے. شہروں میں یہ بہت زیادہ اس کی آبادی ہے, جو گاؤں کے مقابلے میں, ٹھیک ہے, گلیاد کے مقابلے میں شیروان میں بہت زیادہ آبادی ہے, شیروان کے مقابلے میں ڈسٹرکٹ ہری پور میں زیادہ آبادی ہے, سٹی ابٹباد میں زیادہ آبادی ہے. دیکھیں سٹی ابٹباد میں جو ہمارے اپنا نواں شہر کا علاقہ ہے, یا یہ تھائی دمتوڑ کا علاقہ ہے, یہاں پہ بہت بڑا تعداد میں وائلڈ بور ہے. یہاں پہ اس طرح کے واقعات نہ آئے, جتنا ہوئے کرائی یا لوگوں نے شور شرابہ مچایا ہوا ہے کہ وائلڈ بور گلیاد میں چھوڑ دیں اور سارے لوگوں کو مار دیں گے. اس طرح کی بات نہیں ہے. یہاں پہ لوگوں کی مفاد شامل ہے, اس اپنے مفاد کے لیے, اپنی ووٹوں کے لیے, اپنی سیاست کے لیے بہت چیزوں کو غلط لنک کر رہے ہیں. آخری سوال کی طرف آؤں گا آپ کی طرف. علاقہ گلیاد کے لوگوں کا یہ بھی کہنا ہے کہ وائلڈ لائف کو, پہلے بھی میں اپنے جو ہے پروگرام میں یہ بات آپ سے واضح کروا چکا ہوں, مگر اس دفعہ پھر یہی کہوں گا کہ ان کا زیادہ تر یہی کہنا ہے کہ شیروں کے لیے کوئی خوراک جو ہے وہ وائلڈ لائف کو ملتا ہے, جو پیسہ ملتا ہے, کوئی فنڈ ملتا ہے, وہ ان کو نہیں پہنچائی جاتی. اس بارے میں اصل میں دنیا کے کسی بھی حصے میں وائلڈ میں یا قدرتی ماحول میں کوئی بھی جانور پایا جاتا ہے, پاکستان میں نہیں, دنیا کے کسی بھی حصے میں کوئی ایسی مثال نہیں ہے کہ قدرتی ماحول میں پائے جانے والے جانوروں کو خوراک دی جائے. ایک تو ٹیکنیکلی یا تکنیکلی یہ پاسیبل نہیں ہے, ممکن نہیں ہے, اس کے نتائج اچھے ثابت نہیں ہوں گے, کیونکہ اس کے بیہیویئر میں تبدیلی آ جائے گی. جب بیہیویئر میں تبدیلی آ جائے گی تو ایک جنگلی حیات کو ہم پالتو تو نہیں بنا سکتے ہیں نا, ڈومیسٹیکیٹڈ تو نہیں بنا سکتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے اس کی کوئی اور خوراک پیدا کی ہے. گلیاد میں جو جنگلی حیات پائی جاتی ہیں, ابٹباد میں جو پائی جاتی ہیں, یہاں کا ایکو سسٹم انٹیکٹ ہے, ماحولیاتی نظام انٹیکٹ ہے, یہاں پہ اس کا پرے موجود ہے. ٹھیک ہے, تو ہم میں خیبر پختونخوا پورے ابٹباد ڈسٹرکٹ کی بات نہیں کرتا ہوں, خیبر پختونخوا میں کیا پورے پاکستان میں وائلڈ لائف ڈپارٹمنٹ کو سنگل پینی بھی نہیں ملتی ہے کہ جنگلوں میں جا کے جنگلی حیات کو آپ خوراک کو دیں. یہ تکنیکی طور پہ اور بہت سی وجوہات ہیں, اس لیے پاسیبل بھی نہیں ہے, عملی پاسیبل بھی نہیں ہے, اور تکنیکی طور پہ ایڈوائزیبل بھی نہیں ہے. میرے دیکھنے والے ویورز کو, علاقہ گلیاد کے لوگوں کو کیا پیغام دیں گے؟ میرا یہ پیغام ہے کہ انسان اور جنگلی حیات کا چولی دامن کا ساتھ ہے. اللہ تعالیٰ نے ہر ذی کو انسان کے لیے پیدا کیا ہے.
इंसान को अल्लाह ताला ने शऊर दिया है, जंगली हयात को शऊर नहीं दिया है। जब ये सोशल मीडिया नहीं था, ठीक है, तो उस वक्त भी ये जंगली हयात पाई जाती थी और हमारे आबाओ अजदाद इनके साथ उन्होंने जिंदगियां गुजारी हैं। इनकी अभी तो बहुत सी ऐसी स्पीशीज हैं जो एक्सटेंट हो चुकी हैं, अभी हमारे मौलियाती निज़ाम में वो स्पीशीज नहीं है। जिस तरह गलियात में ब्लैक बियर की हैबिटेट थी, मस्क डियर की हैबिटेट थी, मोनाल फेजेंट की हैबिटेट थी, बड़ी तादाद में पाए जाते थे, ये अभी गलियात के इलाके में, ठंडियानी के इलाके में, डिस्ट्रिक्ट एबटाबाद में जहाँ पे उसका हैबिटेट था वहां से वो खत्म हो चुकी हैं। तो वो स्पीशीज बहुत ज्यादा तादाद में थी। तो उसके साथ जिस तरह हमारे आबाओ अजदाद ने गुजारा किया, आज हमने भी गुजारा करना है, क्योंकि अल्लाह ताला ने जितनी भी चीजें दुनिया में पैदा की है उसको कोई रोल दिया गया है, उसके रोल को समझना है, शऊर अल्लाह ताला ने हमें दिया है। हमने इन जानवरों के साथ किस तरह रहना है ये हमने तय करना है। अगर हम छोड़ दें कि जानवर तय करेंगे इन्होंने किस तरह रहना है, नहीं है, तो किसी भी आबादी में अगर कोई जानवर आ जाए तो शोर शराबा नहीं करना चाहिए, उसको लोग गुजरने का पैसेज देना चाहिए, वो गुजर जाएगा, वो आपको नुकसान नहीं पहुंचाएगा। अगर आपको कोई नुकसान पहुंचा रहा हो तो आप हमारे साथ राब्ता करें, हम जरूर कोई इक़दाम लेंगे। शुक्रिया नवाज भाई आपका। और नाज़रीन आप देख सकते हैं मेरे कब में पिंजरे में जो बंद शेर है जो कल वाइल्ड लाइफ वालों की तरफ से जो ऑपरेशन किया गया उसमें जो पकड़ा गया, अब प्रोग्राम का टाइम ख़त्म हो चुका है, मैसेज भी आपको मिल चुका है और मज़ीद किसी अच्छे प्रोग्राम के साथ दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर हूँगा। तब तक के लिए दीजिएगा इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।